वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ गए और आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा। जैसा कि आपको पता है रमज़ान का महीना और हमारा जो पहला सेगमेंट होता है उसमें हमारी कोशिश होती है कि हमारे नात ख़्वाह हमारे साथ मौजूद हो और साथ साथ अल्लामा साहब भी हों, ताकि कुछ रमज़ान के हवाले से सवाल जवाब हम उनसे कर सकें, रमज़ान के हवाले से हमारी बात हो सके। अच्छा जी, हमारा दूसरा सेगमेंट जो होता है उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के हमारे गेस्ट भी होते हैं, उनकी भी बात करेंगे। पर उससे पहले मैं आपसे एक बात जो कि ज़रूरी समझती हूँ कि करना है, जो अभी आपको टीवी स्क्रीन पे भी न्यूज़ में भी सारी चीज़ें नज़र आ रही होंगी कि कोरोना बढ़ रहा है और किस तरह का लॉकडाउन अब लगने वाला है, किन चीज़ों को आपने फॉलो करना है, किस टाइम आपने घर से निकलना है, अगर आपने निकलना है तो मास्क लगाना है, कोशिश करें कि रश वाली जगहों पे ना जाएं। तो इन सब चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। अगर हम यही सोचेंगे कि इन सब चीज़ों का हम क्यों ख्याल रखें, कोरोना तो है ही नहीं, पहले तो पाकिस्तानी अक्सर ज़्यादातर तो यही कहते हैं कि है ही नहीं, और चलें जी नहीं है, पर आप अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए ज़रूर ख्याल रखें। अब ऐसा तो नहीं है कि हम इसका भी, अगर हमें हो जाता है, अल्लाह ना करे, जो इस टाइम पे हमारे पड़ोसी मुल्क की अगर आप सिचुएशन देखें, जो हमें सोशल मीडिया से पता चल रहा है, जो हमें इस तरह की ख़बरों से पता चल रहा है कि वहाँ ऑक्सीजन की इतनी शदीद कमी है और इतने मामलात ख़राब हो चुके हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, अब अगर आप सिंध हुकूमत को भी देख लें कि वो भी बहुत कड़े इकदाम कर रही है और प्रॉपर SOPs को आप फॉलो करो, तरीक़ेकार है। अगर आप किसी मार्ट में, मॉल में जा रहे हो तो आपने कितना फ़ासला रखना है, ये सारी चीज़ों का ख्याल वो लोग रख रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि इस तरह से आपने आगे अपनी ज़िंदगी में, जब तक ये वायरस है तो आपने इस तरह से सारी चीज़ें करनी है। पर हमें जब ये सारी चीज़ें पता चल रही हैं और उसके बाद हमें रोका भी जा रहा है कि आप यहाँ ना जाएं, आप यहाँ ना जाएं, आप ये ना करें, वो ना करें, और उसके बाद भी हम अगर खुद सेफ्टी नहीं करेंगे, हम खुद मास्क नहीं लगाएंगे, हम खुद लोगों से दूर नहीं रहेंगे, भीड़ में जाएंगे, तो फिर ये मेरे हाल से ज़्यादती होगी। तो हर इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि वो अपना अपना जितना हिस्सा डाल सकता है वो ज़रूर डाले। साथ साथ मैं अपने गेस्ट से आपको मिलवा देती हूँ। मेरे साथ इस टाइम हमारे गेस्ट मौजूद हैं। उनका नाम है जी उनका नाम है हमीद अलवानी और वो सोशल एक्टिविस्ट हैं। उनको अपने शो में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं खैरियत। अच्छा ठीक, बस नहीं। अच्छा जी, हमारे जो दूसरे गेस्ट हैं वो तज्ज़ियाकार हैं और उनका नाम है मोहम्मद खालिद ख़ान। कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, आज आप पे आऊँगी, पर इससे पहले मैं एक सवाल इस तरफ, फिर हम रमज़ान और ये सारी बातें करेंगे। पर एक सवाल जो कि मैंने एक वीडियो देखी जो बहुत ज़्यादा दिल पे लगी, मेरे हाल से कोई भी जिस इंसान का ज़मीर ज़िंदा होगा उसे इस तरह की कोई चीज़ देख के बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। कि मैंने पिछले दिनों सोशल मीडिया पे एक वीडियो देखी कि कुछ छोटी उम्र के बच्चों को हम घर पे काम पे रख लेते हैं और उनके माँ बाप गुर्बत की वजह से अपने बच्चों को इस तरह से लोगों के घर काम करने के लिए छोड़ देते हैं, जहाँ के वो समझते हैं कि इनको खाना भी मिल जाएगा, इनको एक जगह भी मिल जाएगी, साथ साथ हमें कुछ मंथली उनकी तरफ से जो है वो सैलरी की मद में पैसा भी आता रहेगा। फिर उसके बाद होता यूँ है कि बच्चों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता है। अगर ना भी किया जाए तो ये मुझे बताएं कि बच्चों की किस एज में जाके आप वो जॉब कर सकते हैं, इस एज में जो है वो क्राइम है, और अगर है तो उसके लिए क्या सारी चीज़ें हैं, उस पर हम आज आपसे बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें सबसे पहले जो चीज़ हमें बहुत ज़्यादा करने की कोशिश है वो है अवेयरनेस। एक्चुअली हमारे यहाँ अवेयरनेस की बेहद कमी है। देखिए, एक तो वो लोग हैं जिन गुर्बत की वजह से या उनकी तालीम ना होने की वजह से या उनके पास अवेयरनेस ना होने की वजह से वो अपने बच्चे जाके कहीं लेबर जॉब ले करवाते हैं, जो टोटली इलीगली है, गैर कानूनी है। लेकिन आप देखें ना, जिन लोगों के पास वो जाके लगते हैं, वो जॉब करते हैं या मजदूरी करते हैं, वो तो पढ़े लिखे भी होते हैं, अमीर भी होते हैं, बंगले भी होते हैं, तमाम चीज़ें होते हैं, लेकिन उसके बावजूद उन बच्चों के साथ कितना नारवा सलूक होता है, उनके साथ किस तरीके से तशद्दुद होता है, अब्यूज़ होते हैं बच्चे। तो एक तो ये है कि ये बच्चे, जब तक कोई बच्चा बालिग नहीं होता तब तक वो तो इंटायरली इलीगल है कि वो किसी काम काज में हो। अब इसमें क्या होता है कि एक्चुअली भट्टियों पे बच्चों को लगाया जाता है, एक्चुअली क्या होता है खेतों में बच्चे काम करते हैं, एक्चुअली क्या होता है फैक्ट्रीज़ में आपके बच्चे काम करते हैं, बंगलों पे लोगों के काम करते हैं, दूसरी मजदूरी जो कहते हैं लेबर जॉब, जो मजदूरी होती है उन मजदूरी पे काम करते हैं। तो मिस्त्रियों के पास, वर्कशॉप्स पे, दुकानों पे
ایون آپ کے فوڈ ریسٹورنٹس پہ یہ تمام چیزیں ایک تو یہ کرتے ہیں کہ جی یہ ایک تو ہمارے پاس دیکھیں اس میں سرکاری طور پہ بھی ہم پہ بہت ذمہ داریاں ہوتی ہیں. ایکچولی کیا ہے کہ ہر چیز کے قوانین ہیں, لیبر لاز ہیں, بچوں کے لیے جو ہے چائلڈ کے لاز ہیں, چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ ہے, چائلڈ ابیوز ایکٹ ہے, تمام بلز ہیں یہ تمام, لیکن اس کے بعد جو سب سے بڑی کمی ہے نا وہ ہے امپلیمنٹیشن نہیں ہے اور ہماری ول بھی نہیں ہے. ہم وہ چیزوں کو بس یہی ایک قانونی طور پہ تو ہر چیز کا لا ملے گا لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا ہے. آپ کو میں بتاؤں کہ تقریباً آپ کو حیرت ہوگی 90,000 سے 1,00,000 بچہ سڑکوں پہ پاکستان میں فٹ پاتھوں پہ, پارکوں پہ, مختلف جگہوں پہ سوتا ہے جن کا کوئی گھر بار نہیں ہے. اٹس اراؤنڈ 90,000 to 1 lakh. اور وہ بچے پھر وہ زیادتی کا بھی شکار ہوتے ہیں, پھر وہ ابیوز بھی ہوتے ہیں, پھر وہ ہیرونی لوفر لفنگوں کے ہاتھ بھی لگتے ہیں. دیکھیں یہ جو چیز ہے نا, یہ بچے جو ہے نا یہ آپ کے ہمارے بچے ہیں, اس قوم کے بچے ہیں, اور یہ بچے ہمارا مستقبل ہیں, یہ ہمارا فیوچر ہے. تو یہ چیزیں نا ہمیں بہت ہی ان چیزوں سے اجتناب کرنا ہوگا, اس کے لیے سخت پنشمنٹ کرتی ہے. اور ہم کب جاگتے ہیں جب یہ کوئی کیس ہائی لائٹ ہو جاتا ہے, ادروائز کوئی ٹی وی پہ رپورٹ ہو جاتا ہے. اور آپ کو میں بتاؤں کہ آپ کے میجورٹی 10 ٹائمز زیادہ کیسز ایسے ہیں جو آپ ہائی لائٹ نہ وہ سوشل میڈیا پہ ہمیں پتہ چلتے ہیں, نہ الیکٹرانک میڈیا پہ, نہ پرنٹ پہ, کہیں ہمیں ان کا نہیں پتہ ہوتا. ایک آدھ کیس جو ایسا ہوتا ہے جو ہم ہائی لائٹ ہوتا ہے, پھر اس ٹائم ہم جاگتے ہیں, اس ٹائم ہم اس پہ ایکشن کرتے ہیں, اس پہ ٹاک شوز ہوتے ہیں, بہت ہی انتظامیہ تھر تھلے میں آ جاتی ہے. لیکن وہ جیسے ہی چیز تھوڑی سچویشن کول ڈاؤن ہوتی ہے ہم دوبارہ اس چیز کو وہ نہیں کرتے. تو اس کا ہمیں بہت خیال رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی, اس پہ ہم اور بھی ساتھ ساتھ بات کریں گے. ہم اپنے دوسرے گیسٹ پہ آتے ہیں. اچھا جی, تھوڑا سا یہ ابھی بڑی زیادہ نیوز دیکھی جا رہی ہے کہ کچھ علاقے ایسے ہیں جو کہ آج رات کو جو ہے 12 بجے کے بعد اسمارٹ لاک ڈاؤن, یا اب تو لاک ڈاؤن کے بہت سارے نام بھی ہیں, تو وہ لگنے کا ہے. اس ایریے سے اگر آپ نکلیں تو ماسک اور فیملی کے ساتھ, بہت سارے لوگوں کے ساتھ نہ نکلیں. تو اس پہ آج آپ سے بات کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں انتہائی خطرناک صورتحال ہو چکی ہے, بالکل, اور اس کے اندر اس سے پہلے میں بتا دوں کہ اس میں ذمہ داری جہاں عوام کی بھی ہے کہ اس نے مطلب یہ ہے کہ ان چیزوں کی جو احتیاطی تدابیر ہیں اختیار نہیں کی, وہاں حکومت کی بھی کمزوریاں اس کے اندر بے شمار ہیں. جس طرح آپ بتا رہی ہیں کہ وسطی کے اندر 4 جگہوں پہ جو ہے انہوں نے لاک ڈاؤن کا پروگرام بنایا ہے اور وہ تیزی سے پھیل رہا ہے. اس کے باوجود کراچی کے اندر, سندھ کے اندر جو ہے, پورے سندھ کے اندر خدا کا اب بھی شکر ہے کہ وہ صورتحال نہیں ہے جو کہ پورے پاکستان میں ہے. جبکہ پورے پاکستان میں یہ صورتحال ہے کہ 85, 80, 90% وینٹیلیٹر جو ہیں وہ یعنی بھر چکے ہیں مریضوں سے. کراچی کے اندر قدرے بہتر ہے, لیکن اس سلسلے میں پہلے بھی میں نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ سندھ گورنمنٹ نے پہلے بھی جو ہے کہ اس کے بڑے اچھے قدم اٹھائے تھے. فیڈرل گورنمنٹ کچھ نہیں ہے, مطلب جس طریقے سے ان کا رویہ تھا کچھ نہیں ہے. اس کے بعد پھر جو قدم تیزی بڑھتا گیا سندھ گورنمنٹ اس کے لیے کہ جو فیصلے تھے وہ فیڈرل گورنمنٹ کرتی رہی, آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی رہی. آج بھی صورتحال یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے پہلے یہ کہا تھا کہ جی آپ جو ہے کہ اس کا ٹرانسپورٹ کے اوپر پابندی لگا دیں, لیکن فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کے اوپر پتہ کیوں لیت لال سے کام لیتی رہی, اور وہ ہم دیکھیں گے, سوچیں گے, یہ کریں گے, فلاں کریں گے. اور اس کی صورتحال یہ ہوئی ہے کہ مطلب پنجاب کے اندر تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بس اپنا کرم کرے. جو اطلاعات آ رہی ہیں سوات کی, خاص طور سے جو اطلاعات آ رہی ہے KPK کی, وہ اچھی خبریں نہیں ہیں. تو اس لحاظ سے اب سندھ نے مطلب آج ہی میں دیکھ رہا تھا, شاید وزیر اعلیٰ کا آج ہی بیان ہے کہ اگر گورنمنٹ جو ہے کہ اس کا فیڈرل گورنمنٹ نہیں بھی کرے گی تو ہم جو ہے کہ اس کا لاک ڈاؤن کر دیں گے پورا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ کرنا پڑے گا آپ کو, اس سے پہلے کہ جو صورتحال انڈیا کی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرے, انسانیت ہر جگہ ہے, جہاں بھی انسانیت پہ جو ہے ظلم ہوتا ہے تو آدمی کا دل انسان بحیثیت دکھتا ہے اور تمام طرح اپنے اختلافات کو بلا دیتے ہیں. پاکستان نے اس پہ عفو بھی کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید انڈیا پاکستان دور نہیں ہے, پنجاب اور یہ دور نہیں ہے. لوگ کسی نہ کسی انداز سے آتے رہتے ہیں, پنجاب سے بھی لوگ آتے رہتے ہیں, اور اس کو روکنے کے لیے جو اب فوج کو طلب کر لیا گیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں صورتحال خراب ہے, سب کچھ ہے, لیکن اب بھی فیڈرل گورنمنٹ کا یہ ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن نہیں کریں گے, مکمل نہیں کریں گے. بھائی آپ اس کو کرنا پڑے گا آپ کو, آپ کے پاس نہیں ہے ویکسین وغیرہ کی. یہ صورتحال ہے کہ ویکسین فیڈرل گورنمنٹ نے جو منگائی ہے وہ دیر سے منگائی ہے, یعنی وہ انتظار کر رہے تھے کہیں سے ہمیں بھیک مل جائے, کہیں سے ہمیں لوگ تحفے میں دے دیں, کہیں سے ہمیں جو ہے کہ اس کا لوگ لا کے دے دیں, ڈونیٹ کر دیں تو ہم وہ دیں, اور ابھی تک یہی کر رہے ہیں. یہ تو ڈونیشن کے اوپر پاکستان کو نہیں چلائیں, پاکستانی عوام کو نہیں چلائیں. آپ جو ہے پیسہ نکالیں اور اس کو خریدیں. تو اب جو صورتحال مطلب خاص طور سے میں سندھ کی بات کر رہا ہوں کہ سندھ کے اندر خاص طور سے کراچی اور حیدرآباد کے اندر جو ہے
11%, 12%, 13%, 16% तक गया है। यानी बहुत तेज़ी से जो है कि इसका बढ़ रहा है ये। यही हाल कराची के अंदर है कि यहाँ पे भी तेज़ी के साथ फैल रहा है। इसमें सिंध गवर्नमेंट को कदम उठाना पड़ेगा, सिंध गवर्नमेंट को इस पर एक्शन लेना पड़ेगा। अब भी सूरत हाल ये है कि लोग जो है कि इसका उन पाबंदियों की जो है लगाई गई हैं, मास्क की पाबंदी, ख़ास तौर से मास्क की पाबंदी, उस पर अमल नहीं हो रहा है। मैं कराची के बेशुमार साइडों के इलाके देख रहा हूँ जहाँ पे बाज़ार भी खुले हुए हैं और मास्क तो यानी अगर वहाँ पे आप मास्क लगा के चले जाएं तो ऐसा लगेगा जैसे आपको कोरोना बाकी इनको नहीं है। यानी ये सूरत हाल अभी भी मौजूद है इस कराची के अंदर। तो सबसे पहले तो ये है कि पुलिस को भी हरकत में आना पड़ेगा, इंतज़ामिया को आना पड़ेगा। फ़ौज आती है, बहुत अच्छा है, आ जाए। अब लेकिन यह है कि पुलिस बेहतरीन चीज़ है, वो इलाके से वाकिफ़ है, वो उस मुकाम से वाकिफ़ है, वो जानती है कहाँ पर क्या हो रहा है, और अगर उसको सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए और पुलिस सही तरीके से रवैया इख्तियार करे तो मैं समझता हूँ कि शायद इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए तो इस पर कमी आ सकती है। दूसरे पर अभी से जो है गैसेस की भी आ रही है कि गैस की जो है कमी होगी, और जो है गैस का 90% गैस हम इस्तेमाल कर रहे हैं, वेंटिलेटर की यही सूरत हाल है। तो भाई यही वक्त है, इसी वक्त आप इन चीज़ों का इदराक करें और उन जगहों पे जहाँ कमी का आपको खदशा है उसको पूरा करें। अगर आपने इस वक्त अगर इन चीज़ों को पूरा कर लिया तो आगे जाके यकीनन अगर बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलता है तो फिर तो एक वबा है ये, उसके अंदर तो नुकसानात होंगे जो होते हैं, लेकिन आप पहले से इसकी पेशरफ जो है कि इसका करें ताकि ये कि उन चीज़ों को रोका जा सके। ठीक है जी। अच्छा, साथ साथ मैं एक बात ज़रूर करना चाहूँगी, क्योंकि जब ये वबा आई और उस टाइम तो कोई जहन में ये बात भी नहीं थी, अब तो खैर हम प्रॉपर तैयार है क्योंकि ये पहले ही आ चुकी है, पर उस टाइम भी सिंध हुकूमत के इतने अच्छे इक़दाम थे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें इतना नुकसान नहीं हुआ। और अभी भी यही उम्मीद है, मैं एक आम शहरी होने के नाते मैं यही सिंध हुकूमत से, क्योंकि मैं सिंध में रहती हूँ, कराची में रहती हूँ, तो मैं यही उम्मीद रखती हूँ कि अभी भी ऐसे इक़दाम किए जाएंगे हमारी सेफ्टी के लिए। अभी भी लॉकडाउन, ये स्मार्ट लॉकडाउन, या जिस तरीके से भी 6 बजे बंद हो जाए, 8 बजे बंद हो जाए मार्केट, आप लोगों ने यहाँ नहीं जाना, रेस्टोरेंट बंद, आउटडोर रेस्टोरेंट, ये सारी चीज़ें हमारे लिए वो कर रहे हैं। और इन चीज़ों की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले भी सेफ़ रहे हैं और अब भी इंशाल्लाह सेफ़ रहेंगे। उम्मीद यही है, अल्लाह से यही दुआ है, क्योंकि हम मुसलमान हैं तो हमारा ईमान है अल्लाह पे, और इतना बाबरकत महीना है रमज़ान का। तो मैं अपने देखने वालों को यही कहूँगी कि आप रोज़ा रखते हैं, जब आप नमाज़ पढ़ते हैं तो अल्लाह के हुज़ूर पेश होके अल्लाह से दुआ करें कि हमें इस वबा से हमारा अल्लाह हमें ऐसे बिल्कुल हम इस चीज़ से दूर हो जाएं कि ये चीज़ कभी आई ही नहीं है। तो ये दुआ आप ज़रूर हर नमाज में करें, और साथ साथ हमारा पड़ोसी मुल्क है उसके लिए भी ज़रूर दुआ करें, क्योंकि इंसानियत है, वो भी इंसान है। हम मुसलमान बहैसियत मुसलमान जो है वो कभी किसी को तकलीफ़ में नहीं देख सकता, तो इसलिए आप उनके लिए भी दुआ करें कि अल्लाह उनको भी इस वबा से बचाए। अच्छा जी, साथ साथ हम बच्चों के हवाले से बात कर रहे थे और आपने बहुत अच्छे तरीके से बताया। अच्छा, साथ साथ अभी मैं खुद इस तरह से भी देखती हूँ कि हम अगर कहीं किसी रोड पे जा रहे हैं और गाड़ी पार्क करके हम जैसे निकलते हैं तो छोटे छोटे बच्चे, या आप अगर सिग्नल पे खड़े हो तो एक वाइपर और एक बॉटल लेके वो आ जाते हैं, आप मना भी करते रह जाएं और वो आपका जो है ना शीशा वो साफ़ करना शुरू कर देते हैं। यहाँ ये कराची में, क्योंकि मैं कराची की शहरी हूँ, मैं कराची में रहती हूँ, मेरी पैदाइश कराची की है, तो ये चीज़ मैंने कराची में बहुत ज़्यादा देखी है कि आप अगर सिग्नल पर रुकें तो बच्चे आपको चारों तरफ से घेर लेते हैं, और ये वाला सिलसिला है, और ये प्रॉपर एक बिजनेस है उनका। देखिए, ये जो है ना, बिल्कुल आपने सही कहा, एक बिजनेस है, ये एक माफिया है। हाँ। आप और ये सबको पता है, विद ड्यू रिस्पेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी पता है। रोज़ सुबह आप देखेंगे बाकायदा बड़ी वैन्स, बड़ी ट्रक और खुली सुजुकियों में वो बच्चे लाए जाते हैं, फिर उनके डेप्यूट किया जाता है, ये सिग्नल पे ये बच्चे हैं, उस सिग्नल पे ये है, और उनको वहाँ से मॉनिटर करने वाले या वो जो भीख मांगते हैं जो भी है, और उनको वो वहाँ लोग, उनका एक आध दो नुमाइंदा होता ही होता है। ये तमाम चीज़, और ये बेसिकली जो है ये जिम्मेदारी है चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी की। ये चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी की जिम्मेदारी जो है वो उसी में यही है कि बच्चे के साथ, चाहे वो चाइल्ड लेबर है, चाहे ये बच्चे जो भीख मांगते हैं और ज़बरदस्ती भीख पे लगाए जाते हैं, उनके साथ उनको टेक केयर करना है, ये तमाम चीज़ें इसका हिस्सा हैं। उसी में मैं फिर बहरहा ये कहूँगा कि देखें, इस पे ना कुछ वॉर फुटिंग बेस पे गवर्नमेंट को भी इक़दाम उठाने पड़ेंगे हमें। इनके तमाम इसके हमें अल्टरनेट्स भी ढूंढने पड़ेंगे। हम देखें ना, हमें अल्टरनेट्स की तरफ हम नहीं जाते, हम तो चले बच्चों को उठा के ले गए,
آپ جو ہے بیگرز ہیں جو مانگنے والے ہیں ان کو اٹھا کے لے گئے. آیا آپ اس کرونا میں ایک لاک اپ میں کتنے لوگوں کو بند کریں گے؟ سوشل ڈسٹینسنگ رہے گی نہیں رہے گی؟ آپ نے وہ چیز نہیں دیکھی سوشل میڈیا پہ ماشاءاللہ ہم لوگ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں نا, اگر سارا دن ہم مشکل سے بھی گزرتے تو ہم ایک اپنے لیے ایک فن کے لیے بھی کوئی نہ کوئی جگہ ضرور رکھتے ہیں. تو میں نے ایک دیکھا کہ یار لاکر میں جو ہے کرونا نہیں ہوتا کہ جہاں اتنے لوگوں کو ایک ساتھ بند کر دیا جاتا ہے. آپ کی بات سے مجھے وہ بات یاد آ گئی. ایک ہی لاک اپ میں آپ دیکھیں 20-20 لوگ ہیں, تو ہمیں نا اس کے آلٹرنیٹس ڈھونڈنے پڑیں گے کہ ہمارے بچوں کے لیے کس طریقے, اور ہمیں ان کو اپنے بچوں کو اوپر لانا ہوگا, اٹھانا ہوگا, اویئرنیس کریٹ کرنی ہوگی, جس کا یہاں بہت بڑا فقدان ہے. آپ دیکھیں کہ اگر یہ بچے ہوتے نا تو باقاعدہ ہر ڈسٹرکٹ میں ایک چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کا ایک آفیسر ہے 17 to 18 اسکیل کا, جس نے یہ کرنا ہے. اگر وہاں کسی بچے کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو یہ چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کا ہے, اس آفیسر کا کام ہے کہ اس کو اویئرنیس دے, اس بچے کو بچائے, اس کا میڈیکل کرے, اس کو فرسٹ ایڈ دلائے, اس کی قانونی کوئی FIR وغیرہ کوئی درج کرانے کی ضرورت ہوتی ہے وہ کرائے. یہ تو ہم, لیکن انفارچونیٹلی نان فنکشنل ہمارے یہاں بس ایسا ہے کہ فنکشنل نہیں ہے, وہ اتنا ایکٹیو نہیں ہے, وہ کام نہیں اپنا کرتے. نام برائے نام تو ہیں لیکن ہم وہ عملی کام نہیں ہوتا, جس کی وجہ سے یہ بچے, اور دیکھیں یہی بچے جو اب دیکھیں نا اسٹریٹس پہ رہتے ہیں, ابیوز ہوتے ہیں, پھر وہ ابیوسو لینگویج سیکھتے ہیں, پھر وہ جیب کاٹنا سیکھتے ہیں. دیکھیں بچہ کوئی بھی ہے, کسی کا بھی ہے, وہ معصوم ہے, وہ بالکل اس پھول کی طرح ہے. اگر اب ڈیپینڈ کرتا ہے, دیکھیں صرف جیسے آپ نے خالد بھائی سے بات کر رہے تھے, کرونا کی بات کر رہے تھے, تو سندھ گورنمنٹ نے بہت اچھے اقدامات کیے, آپ نے ڈسکس کیا, لیکن کچھ ذمہ داریاں شہریوں کی بھی ہیں. شہریوں کی, جو میں نے سٹارٹ میں کہا, جو آپ نے کہا, وہ جو شہری ہیں نا, ہم بھی کہیں کوتاہیاں کرتے ہیں, ہم بھی کہیں اس چیز کو امپلیمنٹ نہیں کرتے. اسی طرح اس میں نا سب سیگمنٹ آف لائف کو, سوسائٹی کے ہر طبقہ فکر کو, اس کو سوائے ہم ہر چیز میں یا تو گورنمنٹ کو بلیم کرتے ہیں یا تو پھر ہم کسی مخصوص شخص کو یا اس کو بلیم کرتے ہیں. دیکھیں یہ کلیکٹیو ایک طریقے سے ہمیں اس کو ذمہ داریاں لینی پڑیں گی, اس کے فرائض لینے پڑیں گے. اور جو بھی بچہ ہے, دیکھیں جو بھی بچہ ہے وہ آپ دیکھیں 14 سے 16 گھنٹے 18 گھنٹے وہ گھر میں گزارتا ہے, باقی 4-6 گھنٹے وہ اسکولنگ جاتا ہے, وہ تمام اس کی اصل درسگاہ جو ہے نا وہ اس کا گھر ہے. اور جب بھی آپ دیکھیں بچہ چھوٹا ہوگا نا تو وہ کیونکہ باہر نہیں نکلا ہوتا ہے تو اس کا اصل ہیرو جو ہوتا ہے نا اس کا والد ہوتا ہے, اسی کو کاپی کرتا ہے, اسی کو اڈاپٹ کرتا ہے. اب وہ جو چیز گھر میں سیکھتا ہے, اڈاپٹ کرتا ہے, وہی چیز وہ آگے ڈیلیور کرتا ہے. تو یہ چیزوں کا بھی ہمیں بہت ہی, یعنی رسپانسبلٹیز کو, جہاں والدین کی ذمہ داریاں ہیں, فرائض ہیں, ان کو وہ کرنی, جہاں سوسائٹی کے فرائض ہیں ہمیں کرنی, جہاں سرکار کی ڈیوٹیز ہیں سرکار کو وہ کرنی پڑے گی. تب جا کے یہ کلیکٹیو ایفرٹس ہوں گے تو ہمیں اس کے خاطر خواہ رزلٹ نظر آئیں گے. بالکل جی. اچھا آپ کی جانب میں آتی ہوں, مہنگائی کا ایک شور جو کہ کافی ٹائم سے ہی ایک شور تھا, یہ میں نہیں کہوں گی کہ رمضان کے آتے ہی مہنگائی بڑھ گئی ہے, پر مہنگائی تھی. اچھا اس پہ ہم بات کریں گے کہ رمضان میں یہ, ہم مسلم کنٹری ہیں, مسلمان ہیں ہم لوگ اگر ہمیں پیچھے منڈی سے جو چیز جس ریٹ میں مل رہی ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ اس ریٹ میں ملی ہے تو اس ریٹ میں ہمیں سیل کرنا ہے, پر ہم اس سے ڈبل ریٹ میں سیل کر رہے ہیں. ہم مسلمان ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے رمضان کے مہینے میں کمانا ہے. تو اس پہ مجھے بتائیں کہ کوئی اقدامات کیے گئے ہیں, جس طرح سے رمضان میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ریٹ لسٹ کے اوپر جو ہے آپ جاتے ہیں, اکثر چھاپے لگ رہے ہوتے ہیں کہ آپ ریٹ لسٹ آپ نے نہیں رکھی ہوئی یا آپ زیادہ مہنگا دے رہے ہیں. اس کے بارے میں بات کریں گے ہم آپ سے. دیکھیں اس بارے میں ایک تو مطلب اسی سے ٹچ بات ہے جو بھی بات آئی ہے. دیکھیں چائلڈ کے سلسلے میں جو یہ ہے, یہ تو بات صحیح ہے کہ قوانین کے ذکر ہو رہا ہے, ان کے اوپر بہت سی چیزیں جو ہے کہ اس کا غیر قانونی کر رہے ہیں, اس پہ ہو رہا ہے. لیکن ابھی تک ہم اس بات کو نہیں سوچتے ہیں جو اصل بات ہے کہ وہ کیوں کر رہے ہیں ایسا. اگر ایک بچہ کارخانے میں کام کر رہا ہے کیوں کر رہا ہے, ایک بچہ گاڑی صاف کر رہا ہے تو کیوں کر رہا ہے. یعنی یہ وہ چیزیں, سوالات ہیں جو کہ اس ٹائم ڈیبیٹ ہیں, موضوع ہیں. یہ انٹرنیشنل سطح پر یہی صورتحال ہے کہ وہاں اس کے لیے چائلڈ کے لیے بڑی انٹرنیشنل سطح پہ بہت سی آوازیں اٹھ رہی ہیں اور اس پہ بہت سختی ہے. لیکن ایک گھر کے اندر 1-2 بچے ہیں, جس کی بوڑھی ماں ہے, باقی سب مر گئے ہیں, وہی کمانے والا ہے, مجھے بتائیں وہ کیا کرے گا. اور ایسے بے شمار بچے ہیں. آپ کے جو ہے کہ اس کا علی انٹرپرائزز کے اندر جو واقعہ ہوا تھا جس کے اندر 257 افراد ہوئے تھے, اس میں نابالغ لوگ, لڑکیاں بھی تھیں اور وہ بھی تھیں. ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ مر گئے تو پھر کوئی ان کو بینیفٹ نہیں مل سکتا, اس لیے کہ وہ نہیں آتے. اچھا آپ کی بات پہ بھی ایک چھوٹی سی بات کرتی جاؤں گی. جو ہم لوگ ایڈ آتے تھے اکثر, اب تو خیر مجھے نظر نہیں آ رہے, اور
یہ چیز میں نے ہمیشہ سے دیکھی کہ بچے 2 ہی اچھے. تو ہم عوام بھی تو نہیں سمجھتی نا, جب ہمارے 8 6 بچے ہوں گے اور ہماری سیلری اگر 20,000 25,000 ہوگی تو اس میں ہم 8 بچوں کو کیسے پالیں گے؟ اب یہ گورنمنٹ تو نہیں آپ کو کہتی نا کہ آپ 8 بچے پیدا کریں, پھر ہم ان سے وہ امید لگائیں کہ ایک چھوٹی میں گزارش اگر کروں اجازت سے آپ کے, دیکھیں اٹ ڈزنٹ مین کہ اگر آپ کے دیکھیں دنیا میں ہر چیز کے سینئر سٹیزنس کو بھی ویلفیئر دی جاتی ہے. یہاں تو آپ بدقسمتی سے دیکھیں نا, لوگوں کی پینشنیں بھی کھا جاتے ہیں, تمام چیزیں ہوتی ہیں. اب ہم دیہات کے, میں بیسیکلی ٹھٹھا کا ہوں, انٹیریئر سندھ سے میرا تعلق ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں کیا ہوتا ہے, ایک گھر میں بالکل ایگزیکٹلی یہی ہے, ایک گھر میں 12 بچے ہیں, 8 بچے ہیں. اب وہ اتنا اوور پاپولیٹڈ ہیں کہ وہ احترام کے ساتھ والدین کو نہیں پتا کہ صبح وہ بچے گلی میں نکل گئے کہاں ہیں. اس وقت ان کو یہ خیال آتا ہے کہ بھئی گڈو پپو فلانا کھانے پہ موجود نہیں ہے. تب تک وہ بچہ کوئی بتاتا ہے جی فلانا شخص جا رہا تھا, اس کے پیچھے جا رہا تھا, فلانی جگہ دیکھا, پھر وہ بچہ ابیوز ہو جاتا ہے. اور یوزلی آپ دیکھیں بچے ابیوز ہونے کے بعد مرڈر ہو جاتے ہیں. اس کی ریزن کیا ہوتی ہے کہ زیادہ تر اس میں 90 to 95% آپ کے جاننے والے ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں, جو آپ جانتے ہیں. اب وہ جب بچہ ان کو پہچان جاتا ہے تو اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے کہ وہ بچے کو تمام چیزیں اس کو مار دیتا ہے تاکہ کہیں نہ میں نہ پکڑا جاؤں, میرا نام نہ آ جائے. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں اگر ہمارے جو بچے ہیں ہمیں ان کو کم از کم ویلفیئر کی طرف, اب دیکھیں پہلے جو کیا ہوتا تھا کہ بچے اسکولنگ میں بھی آپ انسینٹیوز دیں. انسینٹیو پہلے میں دیکھتا تھا کہ جی سوکھا دودھ ہے, کہیں گھی ہے, کہیں بسکٹس ہیں دیہاتوں میں, آپ پرٹیکولرلی انٹیریئر یا رورل ایریاز میں دیکھیں, تاکہ بچے زیادہ زیادہ اسکول آئیں, ان کو کوئی انسینٹیوز ملیں. وہ تمام چیزیں ہمارے بدقسمتی سے آپ اسکولز میں دیکھیں ہماری طرف باؤنڈری والز نہیں ہیں, واش رومز نہیں ہیں, لیبارٹری بلاکس نہیں ہیں, صاف پینے کا پانی نہیں ہے, الیکٹریسٹی نہیں ہے. اور اکثر بیشتر لوگ جو دیکھتے ہیں پھر کیا کرتے ہیں کہ یار کیا کرے گا, اور میرٹ نہیں ہے تو وہ یہ بڑا پڑھ کے بھی کیا کرے گا, ابھی سے کسی استاد کے پاس ورک شاپ میں لگا دو, 2 پیسے تو لے آئے گا, یہ تو کر دے گا. یہ تمام چیزیں امپورٹنٹ ہیں. جو بات بیان کر رہے ہیں نا, اس کا تعلق ان چائلڈ سے نہیں ہے, یہ گورنمنٹ سے تعلق ہے. یعنی ان تمام چیزوں کا تعلق گورنمنٹ سے ہے, یہ ان ماں باپ سے نہیں ہے, ان بچوں سے تعلق نہیں ہے. یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ تمام فیسلٹی کرے ان جتنے بھی لوگ ہیں. بات ہوتی ہے کہ اس میں بھی تقسیم ہے. یہ صحیح ہے کہ مطلب 10 ہیں 12 ہیں 5 ہیں جو بھی ہیں, جو ہمارے ادھر تو یہی نا کہ جی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے بس ہے ٹھیک ہے. لیکن ان بچوں کی بات کر رہا ہوں کہ جس گھر میں 2 ہی بچے ہیں, جس گھر میں 3 بچے ہیں, وقت و حالات نے ان کو یتیم کر دیا ہے, گھر میں کوئی نہیں ہے. اگر وہ کما بھی رہے ہیں تو بہن ہے اس کی موجود ہے جس کو کر رہا ہے, اور وہ چھوٹے ہیں. تو اب یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. اگر قوانین آپ نے بنائے ہیں تو پھر ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کو پروڈکشن دیں, ان کو تمام وہ چیزیں جو کہ ان کی ضرورت ہے کم سے کم وہ پوری کریں. مہنگائی کی جو آپ نے بات کی ہے, میں آپ کو بتاؤں دیکھیں مہنگائی تو جسے کہتے ہیں نا کہ بالکل بے لگام ہو چکی ہے. اور اس کے اندر جہاں مرکزی گورنمنٹ کا تعلق ہے وہاں سے گورنمنٹ بھی اس کے اندر پوری, یعنی صوبے کی جو گورنمنٹیں ہیں ان کا بھی پورا کا پورا ہاتھ ہے. ہم کیا کرتے ہیں, یعنی سندھ گورنمنٹ ہو یا کوئی بھی گورنمنٹ ہو, وہ کیا کرتی ہے ٹھیلے والوں کو پکڑ رہی ہے, وہ جا کے دکانداروں پہ چھاپا مار رہے ہیں, وہ دودھ والوں کو پکڑ رہے ہیں. یہی ہو رہا ہے نا کہ وہ جاتے ہیں ان کو کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ آج تک کبھی آپ نے یہ سنا کہ جو سبزی منڈی بنی ہے جہاں پہ مال آتا ہے, جہاں سے مال نکلتا ہے, وہاں پہ کوئی کنٹرول کیا؟ وہاں پہ جا کے آپ کسی بھی ٹھیلے والے سے پوچھیں کہ آپ کیلا جو ہے 150 روپے کیوں دے رہے ہیں, وہ سیدھا یہ بولے گا کہ ہم منڈی سے اتنے کا اٹھا کے لے کے آئے ہیں. وہ منڈی سے لے کے آئے گا 100 کا, بیچنا چاہیے 125 کا, 150 بیچ رہا ہے. یعنی ہمارے ادھر جو آپ کے جو رولز بنی ہوئی اتھارٹیاں بنی ہوئی ہیں وہ تمام کی تمام کرپٹ ہو چکی ہیں. وہ سارے کے سارا نظام انہوں نے بالکل جسے کہتے ہیں نا ختم کر دیا ہے. اب اسی جگہ پہ جب مرکز ہے منڈی کا, آپ کم سے کم وہاں پہ لگا دو, وہاں پہ سختی کر لیں, آپ وہاں پہ پورا جو ہے کہ اس کا سسٹم کو کنٹرول کریں. آپ دیکھیں جب نیچے جب معاملہ آئے گا تو کافی حد تک کنٹرول ہوگا. دوسری پھر کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے ادھر سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہر چیز پہ سیاست ہو رہی ہے. جو بھی عوام کے مفادات کے معاملات ہیں, پیٹرول ہے, فلاں ہے, چینی ہے, اس کے اندر اپنے لوگوں کے کرپشن چھپانے کے خاطر اس پہ سیاست کی جا رہی ہے. اور ایسی سیاست کی جا رہی ہے کہ اس کا نقصان جو ہے پیٹرول کا معاملہ ہو, چینی کا معاملہ ہو, آٹے کا معاملہ ہو, یعنی دالیں, سب کا یہ حال ہے. اب 1 کلو آٹا جو ہے شکر آپ دے رہے ہو یوٹیلیٹی اسٹور سے, اور وہ بھی آپ اس کو نشان لگا دو جیسے ووٹ ڈال کے آ رہا ہو. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں جو ہے نا گورنمنٹوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے مہنگائی کے اندر. اور مہنگائی اس رمضان شریف میں ضرورت سے, یعنی انڈیا جیسے میں دوسری اور جگہوں میں اس رمضان شریف کے اندر جو ہے مہنگائی کم ہوتی ہے.
لوگ جو ہے کہ اس کا اسلامی ممالک کے اندر کم کر دیتے ہیں. یہ واحد ملک ہے جہاں رمضان شریف کے اندر میرے خیال میں رمضان ختم ہوتا ہے اس کے بعد سے جو ہے کہ اس کا پلاننگ کرتے ہیں کہ اگلے رمضان میں کتنی مہنگائی ہے. اچھا میں پہلے ایک بات ضرور کروں گی کہ میں کیونکہ کراچی سے, اچھا میں بار بار کہہ رہی ہوں میں سندھ سے, کراچی سے ہوں, پتہ نہیں شاید میں سندھ حکومت سے بہت زیادہ خوش ہوں اس وجہ سے. اچھا میں ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگ ویسے جو ہے کوئی بھی بات ہوتی ہے تو مہنگائی بہت زیادہ ہے, اور ساتھ ساتھ اچھا جی ہمیں بات تو میں کوئی کرنا چاہ رہی تھی, بہت لمبی بات ہے, پر میرے حال سے بریک کا ٹائم آ گیا تو ہم بریک لیتے ہیں. بریک سے واپس آ کے میں اس بات کو ضرور جاری رکھوں گی. لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک جی ناظرین, ہم بریک سے واپس آ گئے ہیں اور آپ ہمارا شو دیکھ رہے ہیں ویکینڈ شائن ود انیشا. کبھی کبھی میں بہت جلدی بریک لیتی ہوں اس لیے کہ جب میں شو پہ آتی ہوں, اسکرین پہ آتی ہوں, یہاں بیٹھتی ہوں, گیسٹ میرے ساتھ موجود ہوتے ہیں تو بس پھر میں سارے سوال کر لیتی ہوں. میں کہتی ہوں آج موقع ہے, سارے سوال کر لو, مہنگائی پہ بھی سوال کر لو, کرونا پہ بھی کر لو, ایس او پیز پہ بھی کر لو, رمضان کے حوالے سے بھی بات کر لو, ساری باتیں کر لو, کیونکہ میں ہفتے میں 2 دن ہوتی ہوں, سیٹرڈے سنڈے, تو سیٹرڈے سنڈے مجھے ہر ایشو کو دیکھنا ہوتا ہے, تو میری کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ سوال کر لو. اچھا جی بریک پہ جاتے وقت بھی میں کوئی بات کر رہی تھی, پر اس پہ آگے کہیں نہ کہیں مینیج کر لیں گے. فی الحال میں اپنے گیسٹ کے پاس آتی ہوں. اچھا ایک چیز ہم لوگ بہت زیادہ دیکھتے ہیں, جو میں بہت زیادہ ان دنوں میں نوٹس کر رہی ہوں, کہ آپ کسی جگہ بھی نظر آپ ڈالیں نا, چھوٹے چھوٹی عمر کے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے نا وہ نشے کر رہے ہیں, اور کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے, کوئی میں اب کیا نام لوں کہ کوئی ان کو روکتا نہیں ہے. مطلب میں عام شہری ہو کے اگر ایک بار وہاں سے گزری ہوں تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ میں دوسری بار بھی گزروں گی تو یہ ایک جگہ ہے, یہاں اتنے بچے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور یہ چیزیں کرتے ہیں. تو پھر ان لوگوں کو کیوں نہیں نظر آتا جن لوگوں کا یہ کام ہے اور انہوں نے روکنا ہے. تو یہ بچے بڑا آج کل نشے کی طرف جو ہے, کم عمر کے بچے جا رہے ہیں, کم عمر کے بچے بہت نشے کی طرف جا رہے ہیں. آپ کم عمر کے بچوں کے ساتھ ساتھ آپ کالجز اور یونیورسٹیز میں دیکھیں, وہاں بھی لڑکے, ینگ لڑکے, لڑکیاں نشے کی فیشن بن میں. چکا ہے. اب تو آئس اتنا پاپولر ہوتا جا رہا ہے یونیورسٹیز میں اور تمام چیزوں پہ. اور دیکھیں یہ آخر کہاں سے آتا ہے. آپ سپوز کریں گٹکا ہے یا مین پوری ہے, اب آپ کہاں سے آتا ہے. بیسیکلی آپ دیکھیں نا, یوزلی آپ مین پوری یا یہ پروڈکٹس دیکھیں, یہ انڈیا سے یا دوسری جگہوں سے زیادہ تر امپورٹ ہوتی ہیں. اور کس طریقے سے اب وہاں بھی آپ مافیا ہے, تمام چیزیں کس طرح امپورٹ ہوتی ہیں, پھر اس کے بعد یہاں پہنچتی ہے. یعنی اس میں پوری مافیا اور لوگ شامل ہیں جو اس کو, یا تو اب ہر گلی محلے میں آپ کو گٹکا بنتے ہوئے نظر آ رہا ہوگا, گھر میں ہی بن رہے ہیں. آپ کو میں بتاؤں, گٹکا ناؤ بیکم دا انڈسٹری. اب وہ ہر انٹیریئر سندھ میں چلیں, ٹھٹا میں چلیں, ٹھٹھا, سجاول, بدین, یہ سارا بیلٹ ابراہیم حیدری سے لے کے لیاری تک, یہ گھروں میں چھوٹے چھوٹے گھروں میں گٹکا بن رہا ہے. اب چھوٹے چھوٹے گھروں میں, اور آپ کو پتہ ہے جس کو 4-5 سال کا بچہ, یہ میں اپنی آنکھوں دیکھی آبزرویشن آپ کو بتا رہا ہوں, اتنے قدر کے مائیں تو کھاتی ہیں, اور ان کے منہ میں اگر بچہ رو رہا ہے نا گود میں, اب اس کو تھوڑا سا یوں کر کے اس کو یہ چٹا دیا تو وہ بچہ خاموش ہو جاتا ہے, وہ تھوڑا نشہ ہو جاتا ہے, اس کو نیند گنودگی آ جاتی ہے. ایون یعنی اس ایج سے وہ بچے اس طرح. اور سب سے بڑی ریزن اس کی جو ہے نا وہ اورل کینسر ہوتی ہے. اورل کینسر مینس کہ آپ کے ٹیتھ میں, گمس میں کینسر, گلے کا کینسر, منہ کا کینسر, یہ چیکس میں یہاں پر کینسر. اور سب سے زیادہ کینسر جو ہے نا اس ایریا میں یہی ہوتے ہیں جو گٹکا گھر, کیونکہ یوزلی یہ کیا کرتے ہیں, گٹکا کھاتے کھاتے یوں منہ میں رکھ کے سو جاتے ہیں. اور اکثر یہ اس طرح یہ پورا ان کا یہ پک جاتا ہے. اور یہ اس ٹائم پتہ چلتا ہے ان کو, اتنی نشے کی لت میں ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں چلتا. اس ٹائم پتہ چلتا ہے, یہاں تو اللہ معاف کرے یہ لاسٹ سٹیج میں ہوتے ہیں, یہاں ان کے منہ وغیرہ جبڑے اندر سے پورے سڑ چکے ہوتے ہیں. آپ کبھی ان کو پکچرز میں دیکھیں تو آپ کو دیکھ کے خوف آئے گا, ڈر محسوس ہوگا کہ اللہ رحم کرے یہ کیا ہے. تو یہ چیزیں تمام, اس میں تمام لوگ سپلائرز بھی, وہ بھی, پولیس بھی, تمام چیزیں اس میں انوالو ہیں. اس پہ جو ہے نا یقیناً پھر میں کہوں گا کہ قانون سازی بھی ہے, سب چیزیں ہیں, لیکن امپلیمنٹیشن اور اس کی سخت پنشمنٹس ہونی چاہیے.
स्ट्रिक्ट पनिशमेंट होनी चाहिए, क्योंकि ये बच्चे हमारे जो नशा करते हैं, आप वो देखें हेल्थ में भी हमारे पीछे हैं वो बच्चे, वो एजुकेशन में भी पीछे हैं, वो आपके इकोनॉमिकली फाइनेंशियली भी पीछे हैं जब को नशे में। तो ये बड़ा कॉमन होता जा रहा है। अब तो उनको तो इन चीज़ों को डिस्करेज करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा सख्त इक़दाम करनी पड़ेंगे, इनकी रोकथाम। अब इंटीरियर सिंध में छालिया, यहाँ अगर आपकी बात से मैं एक बात करूं कि अगर माँ गुटखा खा रही तो बच्चे के मुंह में रख देती, तो यानी कि आपकी तरबियत जहाँ से हो रही है, आपके वालिदैन ही उनको ही नहीं पता कि उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत किस तरह आप करनी है। बिलीव करें, तो हम फिर मुआशरे की बात कैसे करें? आप इंटीरियर सिंध में स्पेशली ठट्टा इस बेल्ट में बताऊं, लोग खाना रोटी एक कम खाएगा लेकिन गुटखा जरूर खरीदेगा, खरीदेगा और खाएगा। यानी अब ये हालत है कि हम बेसिक नीड्स हमें मिले नहीं मिले लेकिन गुटखा चाहिए। और अगर हस्बैंड वो छोटी मार्केट और शहर के जो होती हैं आते हैं, तो वो अगर वाइफ और दूसरे घर के फर्द के लिए यानी एक तोहफतन गया है मार्केट तो गुटखा लाया होगा। सबसे पहले सवाल जैसे आप पूछें घर में ग्रोसरी में ये आया ये आया ये आया, वहाँ पूछेंगे जी गुटखा लाए हो, वो जो चीज़ जो आपकी बेसिक नीड है वो बाद में आती है। तो कहने का मकसद है उसके लिए हमें बहुत अवेयरनेस लोगों में पैदा करनी होगी। पनिशमेंट देखें, जहाँ भी जजा और सज़ा का अमल नहीं होगा वहाँ इसी तरह होगा। तो ये जो है ना, हमें जजा और सज़ा पनिशमेंट स्ट्रिक्ट, और इसमें इंतज़ामिया सबसे बढ़ के पुलिस वाले। अब मैंने कितने SSPs को, कितने DIGs को, क्योंकि मैं खुद गवर्नमेंट ऑफिसर को पूछता हूँ, अब वो उनके रास्ते में जो पुलिस वाले लोग खड़े हैं ना, आपकी गाड़ी को हाथ देखते हैं, वो खुद उनके मुंह में आप देखें गुटखा भरा होता है। अब मैं अक्सर पूछता हूँ कि भाई आप क्यों, आप जब खुद खाओगे तो सर सारी दिन रात हम जागते हैं, ड्यूटी करते हैं, खाते हैं तो नींद कम से कम कवर होती है। आप देखें ना, वो इस तरह के एक्सक्यूजेस होते हैं। जब आप अपने पहले इदारों में रिफॉर्म्स लाएं, अगर मैं जैसे आपने कहा वो घर का बड़ा अगर गुटखा खाता होगा तो वो किस तरीके से नीचे अपने बच्चों को रोकेगा। तो ये पुलिस सेंसिटाइज करना, रिफॉर्म्स करना, पनिशमेंट्स रखना, सख्त से सख्त उसकी सजाएं देना, उसकी रोकथाम सप्लाई करना। अब क्या क्या है, छालिया या पत्ती क्या ठट्ठा में बनती है? नहीं, कई चीज़ें कराची से सप्लाई होती हैं, कई चीज़ें हैदराबाद से वहाँ आती हैं। अब वहाँ कैसे पहुँचती है वही हम नहीं उसको ब्लॉक कर सकते, रोक सकते। यानी उसके इंग्रेडिएंट्स, गुटके बनने में जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं ना, कत्था है, चूना है, छालिया है, पत्ती है, वो तमाम इंग्रेडिएंट्स तो वहाँ कोई पहुँचता होगा तब कोई उसको घर में बनाता होगा ना। तो इन पे बड़ी रोकथाम की इंतहाई ज़रूरत है। बिल्कुल। अच्छा जी, एक मैंने क्योंकि कराची की रिहाइश है मेरी, तो आज मैं कराची बहुत बोल रही हूँ, शायद मुझे कराची से ज़्यादा प्यार हो गया। अच्छा, वो इस वजह से कि इफ्तार से पहले आप जब बाहर जाएं तो आप देखते होंगे इफ्तार में कि वो टेबल सजे हुए होते हैं। अगर आप घर अपने टाइम पे नहीं पहुँच पा रहे तो आप रास्ते में कहीं भी इफ्तार कर सकते हैं, बल्कि बाकायदा रोड पे लोग खड़े हुए होते हैं कि अगर आप बाइक पे भी जा रहे हो तो वो आपको रोक के आपकी इफ्तार देते हैं कि आप लोग ये इफ्तार करो। तो आगे अब ये जो मामलात अब ख़राब हो रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि इस तरह से जो लोग, जिन लोगों के घर बाहर नहीं है, जो लोग रोडों पे रहते हैं, जिस तरह की जिनकी कोई रिहाइश नहीं है, उनके लिए ये होता है कि चलें इफ्तार बाहर से उनको मिल जाएगी, सहरी मिल जाएगी, तो उनके मामलात चलेंगे। पर अब अगर ये सिचुएशन हो गई तो आपको क्या लगता है कि ये मामलात भी रोडों पे रोके जाएंगे कि ताकि लोग जमा ना हो, रोड पे कोई ना आए, घरों में लोग रहें? जिंदगी के सारे मामलात डिस्टर्ब होते हैं, यानी यही नहीं बल्कि और सारे मामलात होंगे। पिछले कोरोना के अंदर हमने देखा लाखों मजदूर बेरोजगार हुए, यहाँ से निकाल दिए गए, चले गए, यानी फाके और मुश्किलात। लेकिन उसमें कराची ने अपना दामन फैलाया। यानी ये भी आप इस चीज़ को देखें कि कराची ने जो है कि इसका यही नहीं बल्कि मैं कहता हूँ सिंध के अंदर और पूरे मुल्क के अंदर जो है कि इसका, यहाँ से लोग आए, मैंने देखा बहुत से लोग यहाँ पर आके पैसे लेके गए कराची से। तो कराची इस बारे में बहरहाल फराग दिल है कि वो मतलब खर्चा करता है वो। अल्लाह ताला मतलब ये कि मतलब वो अब कराची में आप कहीं से भी, पूरे पाकिस्तान से भी आके, आप चाहे कहीं के भी रहने वाले हों, पर आप यहाँ आके अपना फ्यूचर जो आपको ऐसा लगता है कि आप यहाँ बना सकते हैं, यहीं आप कमाते हैं और उसके बाद आप सारी चीजें करते हैं, ये है कराची सबको वेलकम करता है। यानी सस्ता शहर है, हम जो इसमें है औरों की बनस्बत ये है कि सस्ता है कि आदमी की जेब में अगर 25 रुपए भी हैं तो पेट भर लेगा। अच्छा, दूसरे ये और अगर नहीं भी है तो ऐसे चंद जगहें हैं जो कि मेरे ख्याल से सबको पता होगा कि आप वहाँ बेशुमार जगहें हैं जहाँ पे जाके आप जो है इसका अपना बड़े इज्जत से, बड़ा इज्जत से आप वहाँ खाना खा सकते हैं। यानी ये सब कुछ जितने भी आपके जो खुल रहे हैं ना, ये मतलब खाने के और ये फूड के, और ये कहाँ खुल रहे हैं? पंजाब में खुल रहे हैं। ये सिंध के अंदर अभी तक कोई नहीं खोला गया है। ये सिंध के अंदर जो है कि इसका फेडरल गवर्नमेंट कोई करती
और यहाँ के लोगों के लिए खाने के लिए कोई हाउस जो होम खोले हुए हैं तो वो खोलती वो नहीं है। यहाँ पे जो कर रहे हैं लोग प्राइवेट कर रहे हैं, यहाँ पे लोग जो कर रहे हैं मुख्तलिफ तंजीमें कर रही हैं, मुख्तलिफ जो इदारे हैं वो काम कर रहे हैं। नहीं, पर कराची में आप ये देखें कि एक गली के नुक्कड़ पे एक फ्राइज वाला भी अगर वो बैठा हुआ है तो वो अच्छी दिहाड़ी अपनी बना रहा है। अच्छा, अब क्या मतलब मसला यहाँ है? कारोबार तो आप देखें ना कि कराची सबसे ज्यादा बिजनेस कराची में है, सबसे ज्यादा जो है टैक्स वो कराची पे करता है, तो इस हिसाब से मेरे इस हाल लिहाज से से यहाँ पे कि ज्यादा जरूरत इसलिए शायद कि नहीं है। अल्लाह ताला जो है, अल्लाह भी तो करम करता है ना। फिर वादी के जब आप फराग दिल होंगे तो अल्लाह ताला भी करेगा। और टैक्सेस जो है 70% जो रेशियो आता है वो यही कराची पेमेंट करता है। तो इस लिहाज से कराची तो बड़ा फराग दिल है इस बारे में। और वो मतलब ये कि नस्ल व ज़ुबान दे के बगैर मतलब जो मुस्तहिक है उनको जो है कि इसका नवाजता है। जहाँ तक इसका जो ताल्लुक है कि जो फूड है जो दे रहे हैं, ये तो मैं समझता हूँ एक छोटा मसला है और ये शुरू से ही ये लोग देते रहे हैं और ये चलता रहेगा। मतलब ये ऐसी चीज़ है कि मतलब ये कि इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, ये कौन करता है? उसी इलाके के जो दुकानदार वो सब मिलते हैं और टेबलें लगाई और उन्होंने शुरू कर दिया। यानी ये इलाके की सतह पे जो लोग करते हैं अपनी जेबों से, तो ये बंद नहीं हो सकता। ये तो गवर्नमेंट अगर फंड फराम करती तो फंड ख़त्म हो गया, फला हो गया, भाई वो तो अपनी जेबों से कर रहे हैं और मगरिब में जो वक्त होता है उसके अंदर करके दे के और वो कर देते। तो मैं समझता हूँ ये सिलसिला तो बंद नहीं होगा। लेकिन बात सिर्फ यही है कि कराची के ऊपर पे तवज्जो भी दो, फिर कराची के जो मसाइल है उनको हल भी करो। आप चले जाए इंडस्ट्रियल एरिया नहीं, साइड पर कराची के लिए तो फंड का कहा जाता है पर मिलता जो नहीं मैं है। यही तो तो क्या कह रहा करे हूँ। सिंध हुकूमत, क्या करे जब नहीं, पैसे नहीं, की सिंध सिर्फ गवर्नमेंट ऑफर कौन सा- होगी, नहीं, सिंध जब गवर्नमेंट- ऑफर सिर्फ, हाँ चले मैं आपकी तरफ मैं ये कह आती रहा हूँ। हूँ सिंध गवर्नमेंट कौन सा लगा रही है हाँ, भाई? अगर फेडरल गवर्नमेंट नहीं कर रही है तो सिंध गवर्नमेंट कौन सा कर रही है? एनी एक बात जो है ना, जो एक आम आदमी को समझिए, एक होता है नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड, एनएफसी अवार्ड जिसको कहते हैं, जिसमें हर सूबे का एक फंड्स का कोटा मुख्तसस है जो वफाक ने हमें देना होता है। इस दफ़ा भी हमें सिंध को वो कोटा, वो पैसे हमारे नहीं मिले हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को भी बड़ा फुकदान है कि वो जमा, अगर आपके बजट घर का 50,000 है और आपको 20,000 दिया जाएगा तो यहाँ आप फीस ना भर सकेंगे, यहाँ आप खाने में कमी करेंगे, यहाँ आप किसी और चीज़ में कमी करेंगे। यकीनन एक चीज़ ये होगी, एक बात मतलब ये वो हो गया कि अगर मुझे ला के सैलरी मेरे हस्बैंड या मेरे बाप या मेरे भाई ने देनी है 50,000, वो मुझे 20,000 दे रहा है, तो 20,000 में मैं घर कैसे चलाऊंगी? और उसके बाद सब ये कहें कि मैंने क्या किया, घर से ही नहीं चल रहा। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि जब भी गवर्नमेंट्स वफाक में एक पार्टी की, सूबों में दूसरी पार्टी की होती है तो यूजुअली रिफ्ट होती है, खींचमतानी, आप जैसे अब भी आप देख सकते हैं ये तमाम चीज़ें। और दूसरी एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि हमारे यहाँ बदकिस्मती से सबसे ज़्यादा जो महरूम जो सूबे हैं ना, वो सिंध और बलूचिस्तान है, जहाँ बहुत ज़्यादा महरूमी है, जिनको महरूम किया भी जाता है। फिर जहाँ महरूमी होती है वहाँ लोग बागी होना शुरू करते हैं, बगावत भी करते हैं, ये तमाम चीज़ें। दूसरी जो आपने एक बात कही ना कि जो ये होता है, ये देखें इस कौम ने हमेशा लोगों की वेलफेयर की है। आप कोरोना देखें किस तरीके से राशन बांटा गया। नहीं, पर ये ज्यादा मैंने कराची में देखा। कराची भी तो मैं एक बात से माजरत के साथ इख्तिलाफ राय ये रखूंगा कि कराची भी तो सिंध है ना, हाँ, सिंध का दारुल खिलाफा है। बिल्कुल। तो कहने का मेरा मुख्तसर, अगर ये काम फर्ज करें लड़काना में होता तो हम ये कहते ना कि लड़काना ने बड़ा काम किया, लड़काना ने ये किया, लड़काना में जो है बड़ी तरक्की। ये मैं खालिद भाई से यहाँ थोड़ा इख्तिलाफ करूंगा कि देखें सिंध की जो धरती है ना, नहीं और हमेशा मेहमान नवाजी, ये धरती जो है ना, सिंध की सच्चल की धरती, बिटाई की धरती है। इस धरती ने तो हमेशा लोगों को वेलकम किया है, जो कोई भी हो। आपको पता है कि तमाम हमारे भाई हैं, लेकिन आपको पता है कराची में इस वक्त सिंधीज से ज्यादा हम भी हमारे पठान भाई ज्यादा तादाद में हैं। तो इस धरती ने, जैसे खालिद भाई ने कहा, ये एक मल्टी कल्चरल कराची है जिसमें हर तबका फिक्र का, हर कौम का, हर जबान का शख्स जो है यहाँ वजूद में है। पाकिस्तान है, मिनी पाकिस्तान है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, मिनी पाकिस्तान है। और इस कौम को सलाम हो। आप अभी यकीन करें, इफ्तार में निकलेंगे यहाँ आपको टेबल मिलेगी, आगे जाएंगी वहाँ टेबल मिलेगी। और कोरोना और तमाम चीज़ों लास्ट टाइम थी, आपने देखा इतनी लोगों को फाइनेंशियल प्रॉब्लम थे, लेकिन उसमें आप कुर्बानी देखें, बकरा ईद में कितनी कुर्बानी हुई। तो लोग जो है ना इस चीज में बड़े फराग दिल हैं, बांटे गए कि राशन कितने बांटे गए। लेकिन बदकिस्मती से गवर्नमेंट्स भी जस्टिफाई नहीं करती हैं, तो वही लोग फिर टैक्स देते हुए कतराते हैं, जो ज़कात भी देते हैं, जो राशन भी बांटते हैं, जो इफ्तार भी करते हैं, तमाम चीजें करते हैं। तो इन चीजों में एक बड़ा लंबा बहस है और मुझे लगता है आपके पास टाइम की भी किल्लत है। मेरे पास टाइम की कमी है, इसलिए मैं चाह रही हूँ
کہ جتنی میں جواب مجھے مل سکے میں لے لوں اور اس کے بعد شو جو ہے وہ، کیونکہ اب ٹائم میرے پاس بالکل بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ دونوں ہمارے شو میں آئے. کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ بات کریں، پر 1 گھنٹہ کیسے چلا جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا. بہت بہت شکریہ آپ ہمارے شو میں آئے. جی ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے ہمارا شو ویکینڈ شائن ود اینیشا، اور یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. اب میں حاضر ہوں گی اگلے ہفتے سیٹرڈے سنڈے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سیٹرڈے سنڈے میں صبح لائیو 9 سے 11 بجے تک آپ کے ساتھ ہوتی ہوں. تو یقیناً آج کا شو بھی اپنا آپ کو میرا پسند آیا ہوگا. اسی طرح خوش رہیں، آباد رہیں، میرے شو کو دیکھتے رہیں، مجھے پسند کرتے رہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنی ہوسٹ اینیشا کو دیں اجازت. اگلے ہفتے پھر ملیں گے. اللہ حافظ.